बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले जिस जगह पे मैं खड़ा हूँ मेरी मुराद सऊतर बाजार अहमद राजजान सऊतर लियाकत वसीम साहब एहलियान सऊतर और मेन रोड से लेके इस वक्त तक जितने भी मेरे मेहरबान हमारे बुजुर्ग हमारे भाई जिन्होंने एक्शन कमेटी का इस्तेमाल किया उन सब का शुक्रिया, उन सबको सलाम। एक बात मैं रास्ते में भी करते आया हूँ कि किसी का शख्सी नारा नहीं लगाना, ये मेरी रिक्वेस्ट होगी कि शौकत नवाज मीर को अगर कोई जानता है वो एक्शन कमेटी की वजह से जानता है। एक्शन कमेटी है तो शौकत नवाज मीर है, एक्शन कमेटी है तो जिस जगह मैं खड़ा हूँ तो सऊतर बाजार के लोग हैं। लिहाजा मेरी रिक्वेस्ट होगी कि हमने अगर कोई नारा लगाना है तो वो एक्शन कमेटी के वाले से लगेगा, आवाज दो हम एक हैं। और ये पूरे आप 10 इजला का नाम ले सकते हैं कि हर जिले में हम एक है। यही एक्शन कमेटी का असल जो टारगेट है वो यही है। वजह ये थी कि तारीफ हर एक को अच्छी लगती है, लेकिन 76 सालों से ये तारीफें होती रही हैं लेकिन गरीब को कुछ नहीं मिला। लिहाजा इसको मेरी रिक्वेस्ट समझे, हुक्म समझे एक्शन कमेटी का कि अगर हमने आवाम के लिए कुछ लेना है और लॉन्ग रन हमने कोई चीज हासिल करनी है तो फिर हमने इज्तिमाइयत की बात करनी है। फिर लफ्ज मैं नहीं होगा, फिर लफ्ज हम इस्तेमाल होगा। हम होगा तो हम जुड़े रहेंगे, हम होगा तो हम कामयाब होंगे। अब जहां तक बात रही इस एक्शन कमेटी की, तो आज जो मेहमान हमारे आए हैं पूंछ डिवीजन से, मीरपुर डिवीजन से, मैं उनको सलाम पेश करता हूँ। स्पेशली मोहम्मद नजीर साहब, अरबाब साहब एडवोकेट, राजा गुलाम मुस्तफा साहब, इसी तरह इम्तियाज असलम साहब है हमारे, और मुजफ्फराबाद से राजा अमजद अली खान एडवोकेट जो एक सीनियर वकील हैं और जिन्होंने एक्शन कमेटी के जो मुज़ाकरात थे उनके अंदर एक अहम किरदार अदा किया था। इसी तरह अंजुम ज़मान अवान साहब, ख्वाजा गुलाम मुस्तफा पांडे साहब, और मुझे फख्र है अपने उस भाई पे, मेरी मुराद राजा सोएब जावेद से। मुझे नहीं थी उम्मीद कि वो नौजवान इतना वर्क करेगा और मुझे ये भी नहीं थी उम्मीद कि आप लोग इतना उसको सपोर्ट करेंगे। वजह क्या है? ऊपर रब मौजूद है, रब हमारे दिलों के भेद बेहतर जानता है कि हमारी इसके अंदर सियासत कोई नहीं है। अगर सियासत होती ना तो ये सियासत का गढ़ है जहाँ पे आज हम सारे लोग मुख्तलिफ नजरियात के लोग यहाँ पे खड़े हैं। क्यों खड़े हैं? कि आप लोगों को ये एतमाद है कि एक्शन कमेटी में सियासत कोई नहीं होती। और अलबन हम आपको कह रहे हैं कि इस एक्शन कमेटी के प्लेटफॉर्म को न इससे पहले सियासी तौर पे किसी को इस्तेमाल करने दिया, न आइंदा कोई कर सकेगा। हाँ, जिसने सियासत करनी है मैदान ओपन है, वो जाके करे सियासत। जहाँ नजरियात की बात होगी तमाम नजरियात हमारे लिए काबिल एहतराम है। हमने किसी नजरिए को टारगेट नहीं बनाना, हमने किसी मुल्क को टारगेट नहीं बनाना, हमने किसी इदारे को टारगेट नहीं बनाना। हमारा काम बस अपनी एक चार्टर ऑफ डिमांड है जिसको लेके हम चल रहे हैं। वो चार्टर ऑफ डिमांड, उसकी जो बेसिक आपके जो टारगेट थे, सस्ती बिजली, सस्ता आटा, अशराफिया की मराद का खात्मा, जो अभी पेंडिंग पड़ा हुआ है। नोटिफिकेशन तो जारी हो चुका है लेकिन अभी तक उस पर वर्किंग स्टार्ट नहीं हुई, क्योंकि हमारा ये मुतालबा है कि ये रियासत इतने बड़े अखराजात की मुतहम्मिल नहीं है। इस रियासत के अखराजात को कम किया जाए। हमने एक बात और भी हमेशा की है कि हमने कभी रियासत से बाहर जाने की बात नहीं की। हमने हमेशा ये बात कही है कि ये रियासत है तो हम हैं, रियासत है तो हमारी शनाख्त है। हम अपनी शनाख्त को नहीं छोड़ सकते, इस रियासत को नहीं छोड़ सकते। बच्चा कट मरेगा, बच्चा कट मरेगा। हाँ, इस रियासत का जो निजाम है उस निजाम को ठीक करना है। हमें हमारी इस एक्शन कमेटी को मुख्तलिफ तरीकों से टारगेट किया जाता रहा, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह किसी ने हिंदुस्तान के साथ जोड़ा, किसी ने किसी और तहरीक के साथ जोड़ा, लेकिन हमारी नीयत ठीक थी, रब ने हमारी मदद की और हमारा जो टारगेट था वो सब लोगों को पता, हमने वो हासिल किया। जो लोग प्रोपेगेंडा कर रहे थे, कोई फॉरेन फंडेड हमें कह रहे थे, कोई कह रहे थे किसी मुल्क पे रास्ते हैं, हम ना हम कोई फॉरेन फंडेड थे, ना हमारे कहीं रास्ते थे, ना ही हमारे कोई सियासी अज़ाइम थे। आज दुनिया जान पे पहुंच चुकी है, आप लोग बाशऊर है, ये सियासत का गढ़ है। अगर जरा भी सियासत होती ना इस एक्शन कमेटी के अंदर, आप लोग यहाँ खड़े नहीं होते। आप किसी के पाबंद नहीं है,
آپ کو کوئی زبردستی یہاں نہیں لے کے آیا. آپ سب اپنے گھروں سے اپنی برادریوں کے لوگ تکڑے لوگ ہیں, میں سب کو جانتا ہوں, لیکن آپ یہاں اکٹھے کیوں ہوئے ہیں کہ آپ کو پتا ہے کہ یہ ہماری آنے والی نسلوں کی بات کر رہی ہے ایکشن کمیٹی, یہ ہمارے حقوق کی بات کر رہی ہے, یہ ہماری شناخت کی بات کر رہی ہے, یہی ہمارا چارٹر آف ڈیمانڈ ہے, اس سے باہر ہم نہیں ہیں. لہذا میں ایک دفعہ پھر آپ تمام بھائیوں کا, بزرگوں کا شکریہ ادا کرتا ہوں, خاص طور پہ اپنے تاجران سہوتر کا, انجمن تاجران کا, راجیش شہنواز صاحب, وسیم لیاقت صاحب, ان کی پوری ٹیم کا میں شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ نے یہاں پہ ہمارا استقبال کیا, ہمارے مہمانوں کا یہاں پہ استقبال کیا, اور اب اس امید کے ساتھ کہ یہ شعور بیداری کانفرنس ہماری جاری ہے. ابھی یہ مت سمجھے کہ تحریک ختم ہو گئی ہے, ابھی چارٹر آف ڈیمانڈ کی باقی تمام چیزیں سٹینڈ کر رہی ہیں. ایک چھوٹا سا میں آپ کو اس کا بتا دوں جو پراپرٹی ٹیکس کا ایشو ہے, کہ آپ ایک پراپرٹی لین دین کرتے ہیں نا, 1 کروڑ کی پراپرٹی میں 40 سے 45 لاکھ روپے آپ سے وصول کیا جاتا ہے. پاکستان کے اندر 5 سے 15% کے درمیان یہ ایوریج آ رہا ہے. تو آپ مجھے بات بتائیں, ٹیکس ہم نے عیاشیاں وہ کریں, یہ نہیں ہو سکتا. 76 سال بہت ہو گیا, 76 سال کشمیر کے نام پہ سیاست ہو گئی. اب ہم آپ کو یہ جھوٹی سیاست نہیں کرنے دیں گے. پہلے ہمارا گھر ٹھیک ہوگا, اس کے بعد بات کی کسی اور کی بات کی جائے گی. کشمیر نعرہ نعرہ کشمیر. اب اس کو نہیں دیکھیں, ہاں یہ کسی کی ذات کا نعرہ نہیں لگے گا. میں آپ میں سے ہوں, یہ سب لوگ آپ میں سے ہیں, ہمیں کوئی شخصی نعرے کی ضرورت نہیں ہے, ہمیں اجتماعیت کی ضرورت ہے. میں بار بار کہہ رہا ہوں. اب میں بات ختم کرتے ہوئے آپ لوگوں سے یہی اپیل کروں گا کہ یہ جو تحریک تھی یہ پونچھ ڈویژن سے سٹارٹ ہوئی, اور میں فخر سے یہ بات کہتا ہوں کہ ہمیں فخر ہے اپنے پونچھ ڈویژن کے بھائیوں پہ کہ یہ تحریک انہوں نے سٹارٹ کی. بزامت کاروں کا علاقہ ہے, اس کے بعد میرپور ڈویژن میں ہمیں فخر ہے, اس کے بعد اپنے مظفر آباد ڈویژن پہ ہمیں فخر ہے. 3 ہم نے جانے بھی دے دی لیکن اس تحریک میں جڑے رہے. یہی وہ کامیابی ہے کہ 76 سالوں میں جس چیز میں آپ کو تقسیم کر کے رکھا, ہم نے اس تقسیم کو ختم کر دیا. آج ہم فخر سے کہتے ہیں کہ پونچھ ڈویژن والوں نے یہ ابتدا کی اور ہمیں اس پہ خوشی سے اظہار کرنا چاہیے. لیکن اس کا جو اینڈ ہوا وہ ہمارے 3 شہیدوں کا خون دے کے ہوا. وہ خون رائے گاہ نہیں گیا اور نہ ہی جانے دیں گے. انشاءاللہ یہ تحریک اپنا ٹارگٹ اچیو کرے گی. آپ لوگوں سے صرف ایک ہم وعدہ لینا چاہتے ہیں کہ ایکشن کمیٹی جو بھی کال دے گی, کیا آپ اس کال پہ سیکنڈ کریں گے؟ ہم اس کے اندر کوئی سیاست انوالو نہیں ہونے دیں گے. جو آپ اس وقت تک آپ کے سامنے ہیں, آنے والے دنوں میں بھی جو بھی بات ہوگی, جو بھی کال ہوگی, وہ اس ایکشن کمیٹی کی ہوگی اور عوامی حقوق کی کال ہوگی. اس کے علاوہ اس پہ کچھ بھی نہیں ہے. میں اپنی بات ختم کرتے ہوئے آپ تمام لوگوں کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ لوگوں نے ٹائم دیا, ہماری بات سنی اور اس وقت تک یہ دو پہ یہاں پہ کھڑے ہیں. والسلام.